सामीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और हम भी खुदा के फजल करम से सब खैरियत से हैं। दोस्तों, जैसा कि कई रोज़ से हम आपकी खिदमत में कोई वाक़या, कोई वीडियो पेश नहीं कर सके, उसकी वजह ये थी कि हम ईद मिलादुन नबी मनाने के लिए कलियर शरीफ गए हुए थे और वहाँ हमने ईद मिलादुन नबी मनाई। दोस्तों, जैसा कि हमारा मौक़िफ़ है अहले बैत की शान बयान करना, फ़ज़ाइल अहले बैत बयान करना, तो दोस्तों सबसे पहले आज हम बात करेंगे फ़िरक़ा वारियत की। फ़िरक़ा वारियत क्या है और कितने फ़िरक़े नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए कि मेरी उम्मत में इतने फ़िरक़े होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आम तौर पर तमाम हजरात ये तो जानते ही हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल में 72 फ़िरक़े थे, मेरी उम्मत में 73 फ़िरक़े होंगे, यानी एक फ़िरक़ा और ज़्यादा होगा। तो दोस्तों, वो जो 73वां फ़िरक़ा बताया वो दोस्तों फ़िरक़ा नहीं है बल्कि वो एक गिरोह है, क्योंकि फ़िरक़े का मतलब तो यही है कि जहन्नुमी, यानी अगर फ़िरक़े का मतलब जहन्नुमी ना होता तो आप ये क्यों फरमाते कि 73 फ़िरक़े होंगे मगर उनमें से 72 फ़िरक़े जहन्नुमी होंगे और सिर्फ़ एक फ़िरक़ा ही जन्नती होगा। तो दोस्तों, वो असल में फ़िरक़ा नहीं बल्कि वो गिरोह है। कहने का मतलब ये है कि 72 फ़िरक़े तो जहन्नुम में जाएंगे मगर जो एक गिरोह होगा 73वां वो जन्नती होगा। तो दोस्तों, जब आज ये बात किसी के सामने आती है तो लोग बाग कहते तो हैं कि हाँ फरमाया है, मगर जन्नती फ़िरक़ा कौन सा है ये बता दीजिए। अब दोस्तों, अगर मैं कहूँ कि सिर्फ हमारा ही फ़िरक़ा जन्नती है तो दूसरों के दिल पर ठेस पहुँचेगी, और जब हम और फ़िरक़ों से बात करते हैं तो वो कहते हैं कि सिर्फ हमारा ही फ़िरक़ा जन्नती है, बाकी सारे जहन्नुमी हैं। दोस्तों, कहना उनका भी कोई गलत नहीं है। क्यों गलत नहीं है? क्योंकि 72 फ़िरक़े तो जहन्नुम में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए हैं, सिर्फ एक ही फ़िरक़ा है जो जन्नती है, एक ही गिरोह है। अब दोस्तों, वो पूछते हैं कि ये बताओ वो फ़िरक़ा, वो गिरोह कौन सा है जो जन्नत में जाएगा। दोस्तों, हम ये कहते हैं कि दोस्तों ये तो आप खुद भी जान सकते हैं, इसमें ज़्यादा तहक़ीक़ात की भी कोई ज़रूरत नहीं है। अगर चाहें तो आप तहक़ीक़ात कर सकते हैं, मगर तहक़ीक़ात की ज़्यादा ज़रूरत इसलिए नहीं है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए ये राह बहुत आसान कर दी। कैसे आसान कर दी? ये राह हमारे लिए ऐसे आसान कर दी, इस तरह से आसान कर दी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर चीज़ का खुलासा कर दिया। कैसे किया? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से भी मनक़ूल है और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से भी मनक़ूल है। कौन सी हदीस? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली को देखना भी इबादत है और अली का ज़िक्र करना भी इबादत है और अली का ज़िक्र सुनना भी इबादत है। तो दोस्तों, ये हदीस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत मुतवातर हदीस है, मगर इसको भी कुछ उलमा लोग इसको भी ज़ईफ़ करार दे देते हैं और कहते हैं कि नहीं, ये हदीस सही नहीं है, क्योंकि वो उनके मतलब की नहीं है। उनके मतलब की जो हदीस होती है उसको वो
صحیح قرار دے دیتے ہیں اور جو ان کے مطلب کی نہیں ہوتی اس کو وہ موضوع ضعیف قرار دے دیتے ہیں۔ تو دوستو، جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بتا دیا کہ علی کو دیکھنا بھی عبادت ہے، علی کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے، علی کا ذکر سننا بھی عبادت ہے، تو دوستو اب جو ہے تحقیقات کے لیے اور باقی بچتا کیا ہے؟ دوسرے ان کے بعد تمام ائمہ یعنی جو 11 امام ہوئے مولا کائنات مولا علی مشکل سمیت، ان سے بھی پتہ یہی چلا کہ علی کی ولایت کا اقرار جس نے کیا وہی حق پر ہے، جس نے مولا علی مشکل کشا کی ولایت کا انکار کیا وہی گمراہیت میں ہیں۔ تو دوستو، جب ہمیں واضح طور پر پتہ چل گیا کہ مولا علی سے محبت کرنا ہی مومن کی پہچان ہے اور مولا علی مشکل کشا سے بغض رکھنا ہی منافق کی پہچان ہے، تو دوستو اب خوب سمجھ لیں کہ جنتی فرقہ کون سا ہے۔ اب اس کے آگے چلیے، جس وقت کرب و بلا کا واقعہ پیش آیا اس وقت جو ہے تمام امت مسلمہ کی کیا حالت تھی یہ تو آپ سب جانتے ہی ہیں کہ مولا امام حسین علیہ السلام کے سامنے یعنی مولا امام علیہ السلام کے ساتھ میں کتنے لوگ تھے اور یزید ملعون کے ساتھ میں کتنے لوگ تھے۔ یعنی بتایا جاتا ہے کہ تمام مسلمانوں نے یزید کو اپنا خلیفہ مان لیا تھا اور یزید کے ہاتھ پر بیعت کر لی تھی، بھلے ہی انہوں نے جان بچانے کے لیے کی ہو یا جیسے بھی کی ہو، بہرحال جو یزید کے ہاتھ پر بیعت کر لے کیا اس کا ایمان سلامت رہ جاتا ہے؟ ہماری نظر میں تو نہیں رہ جاتا، کیونکہ یزید کسی بھی طرح سے مسلمان ہی نہیں تھا، اگر مسلمان تھا بھی تو اس کے اندر مسلمانوں والی کون سی خاصیت تھی، کون سی خصلت تھی؟ کیا وہ شرع کا پابند تھا؟ کیا اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو مانا؟ کیا امام حسین علیہ السلام کے اس نے اتباع کی؟ جی نہیں۔ اگر وہ اتباع کرتا، اہل بیت کی اتباع کرتا، اہل بیت کو اپنا رہبر مانتا تو مولا امام حسین علیہ السلام کو بیعت کا وفد کیوں بھیجتا؟ تو دوستو اس سے پتہ یہ چلا ہمیں کہ جو یزیدی گروہ میں شامل ہو گیا وہ بھلے ہی کوئی سے بھی فرقے سے تعلق رکھتا ہو وہ جہنمی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور جو حسینی گروہ میں شامل ہوا وہ جنتی ہے اور اس کے جنتی ہونے میں کوئی شک کو شبہ نہیں ہے۔ جیسے کہ حر آپ سب کے سامنے ایک زندہ مثال ہے، حر یزید کے لشکر میں تھے مگر عین وقت پر وہ مولا امام حسین علیہ السلام کے لشکر میں آ گئے، شامل ہو گئے۔ تو دوستو اگر یزید کی فوج میں وہ ہوتے اور اگر جنگ میں وہ قتل ہو جاتے تو کہاں جاتے، کہاں ان کا ٹھکانہ تھا، یہ آپ سب جانتے ہیں۔ اور مولا امام حسین علیہ السلام کے گروہ میں جب وہ شامل ہو گئے تو دوستو آپ سب جانتے ہیں کہ ان کا مقام و مرتبہ کیا ہے۔ تو دوستو 72 فرقے، وہ گنتی میں 72 ہوں گے مگر صرف ایک ہی فرقہ ہے وہ، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے
72 فرقے جہنمی بتائے اور ایک فرقہ یعنی ایک گروہ جنتی بتایا، تو 72 فرقوں میں وہ جگہ جگہ بھلے ہی بٹے ہوں مگر وہ تو ایک ہی فرقہ مانا جائے گا، اور جو جنتی ہے وہ ایک مانا جائے گا۔ تو دوستو، جہاں تک ہمارا نظریہ ہے اور جہاں تک ہم نے تحقیق کی ہے وہ یہ ہے کہ جو یزید کے ابا کی خوشی منائے، یعنی دشمنان اہل بیت سے دوستی رکھے، وہ جنتی کیسے ہو سکتا ہے؟ اہل بیت سے جو محبت رکھتا ہے وہی جنتی ہے۔ السلام علیکم۔